बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में आप अहबाब को खुशामदीद कहते हैं। आज हमने अपने अहबाब को बहीरा मुर्दार यानी डेड सी के बारे में बताना है, जिसे अरबी में अल बहरुल मय्यत कहते हैं। इस बहीरा मुर्दार के मुतालिक सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि आप इस बहीरा में अगर गिर भी जाएं तो भी आप नहीं डूबेंगे, क्योंकि इसका पानी बेहद नमकीन है। इस समंदर को बहीरा नमक भी कहा जाता है। नमकीन होने की वजह से इसमें क्यों नहीं डूबा जा सकता, इस हवाले से भी हम आपको बताएंगे। और हम आज आपको ये भी बताएंगे कि बहीरा मुर्दार को मुर्दार क्यों कहते हैं, बहीरा मुर्दार इतना नमकीन क्यों है, मुनफरिद मौसम क्यों है, नमक की मोटी तह किस तरह से नहीं डूबने देती। लेकिन अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस बाहम आप तक पहुंच सकें। बहीरा मुर्दार की अगर बात की जाए तो असल में ये समंदर का कुछ ऐसा हिस्सा है जिसकी लंबाई 67 यानी 67 किलोमीटर और चौड़ाई सबसे ज़्यादा 18 किलोमीटर है। ये दुनिया का सबसे ज़्यादा नमकीन समंदर है, जिसके मगरब में इसराइल और मशरिक में उर्दन वाक़ है। ये ज़मीन पर सतह समंदर से सबसे निचला मकाम है, जो 420 मीटर यानी 1378 फुट नीचे वाक़ है। अलावा अज़ीं ये दुनिया का सबसे गहरा नमकीन पानी का समंदर भी है, जिसकी गहराई 330 मीटर यानी 1083 फुट है। और ये जबूती की झील असाल के बाद दुनिया का नमकीन तरीन ज़ख़ीरा आब है। 30% शुरीदगी के साथ ये समंदर से 8.6 गुना ज़्यादा नमकीन है। माहिरीन का कहना है कि बहीरा रोम से 9 गुना ज़्यादा नमकीन है, जिसकी शुरीदगी 3.5% है, जबकि कुछ माहिरीन बहीरा मुर्दार की शुरीदगी को 31.5% करार देते हैं। इस बहीरा के बारे में ये भी कहा जाता है कि हज़ारों साल से बहीरा रोम के गिर्द बसने वाले सयाहों के लिए ये एक इंतहाई पुरकशिश मकाम है। बहुत ज़्यादा शुरीदगी के बायस इसमें कोई आबी हैवानात और पौधे नहीं पाए जाते, जबकि इसमें कोई इंसान डूब भी नहीं सकता। इसे बहीरा नमक भी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका पानी नमकीन है। हाँ, ये मुमकिन है कि समंदर की तह में बैक्टीरिया की कई इकसाम मौजूद हों। बहीरा मुर्दार को मुर्दार भी इसीलिए कहते हैं कि इसमें कोई भी जानदार जिंदा नहीं रह सकता, बल्कि उसका ज़िंदा रहना नामुमकिन है। ताहम जैसा कि पहले आपको बताया है कि इसमें बैक्टीरिया ज़रूर पाए जाते हैं। बहीरा मुर्दार इतना नमकीन क्यों है, इसका मुख्तसर सा जवाब ये है कि बारिश का पानी तेज़ाबी होता है और गुज़रते वक्त के साथ ये चट्टानों को तोड़ देता है। उससे ये मज़ीद तेज़ाबी हो जाता है, क्योंकि इसमें सोडियम और क्लोराइड भी शामिल होते हैं और उसे नमक भी कहा जाता है। बहीरा मुर्दार के मौसम की अगर बात की जाए तो बहीरा मुर्दार के इर्द गिर्द की सरजमीन बंजर और सहराई है। यहाँ तकरीबन 330 दिन इंतहाई धूप रहती है। यहाँ की हवा में नमी की सतह इंतहाई कम है, जबकि बारिश भी बहुत कम होती है। जैसा कि आपको बताया है कि बहीरा मुर्दार दुनिया में नमकीन पानी की सबसे बड़ी झील है, लेकिन इसमें सालाना 1 मीटर से ज़्यादा कमी वाक़ हो रही है। बहीरा मुर्दार के बारे में आपको ये तो बताया है कि इसमें कोई शख्स डूबता नहीं, लेकिन नमकियात की इतनी मिकदार है कि आप सालाना 1 मीटर से ज़्यादा कमी होने के बावजूद भी इसकी सतह पर आराम से लेट सकते हैं और आप आराम से बैठकर अखबार पढ़ सकते हैं। बहीरा मुर्दार के बहुत सारे हैरान कुन तिब्बी फ़वाइद भी हैं, जिसमें दमे के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को भी बहुत फ़ायदा पहुंचता है। मादनियात से भरपूर पानी सुकून बख्श कीचड़ और सख्त धूप की वजह से तकलीफ़ दे जिल्द की बीमारियों की शिकार अफराद को अफाका भी फराहम करता है। इसी वजह से बाज़ ममालिक में सेहत और खैराती इदारे जिल्द के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को इस शर्त पर रकम देते हैं कि वो बहीरा मुर्दार पर थेरापी के लिए जाएंगे। कैसी हैरान कुन बात है कि बहीरा मुर्दार में नहाने के लिए लोगों को रकम फराहम की जाती है।
اس سمندر کی تاریخی اہمیت کے بارے میں اگر ہم آپ کو بتائیں تو یہ سمندر تاریخی طور پر بھی بڑا اہمیت والا رہا ہے۔ تاریخی اہمیت کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو مصری ملکہ کلیوپاترا اس کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ وہ بہت خوبصورت تھیں، وہ بھی بحیرہ مردار کے علاقے کی خوبصورتی کی وجہ سے یہاں پر خوبصورتی کے لیے تیار کردہ مصنوعات کا استعمال کرتی تھی۔ جبکہ رومی سلطنت نے جب اس علاقے پر قبضہ کیا تو یہاں پر نمک کے وسائل سے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس وقت نمک پرتعیش چیز تھی، یعنی بہت زیادہ عیش والی چیز، اور جس کے پاس نمک ہوتا تھا اسے بہت زیادہ امیر سمجھا جاتا تھا اور اسے کرنسی کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ اس علاقے میں سیاحت کے کاروبار سے منسلک این گڈی نے ساحل سے دور ایک مقام پر کھڑے ہو کر بتایا کہ جب وہ 18 برس کے تھے تو اس وقت پانی یہاں تک تھا، یعنی 2 کلومیٹر اب دور ہو چکا ہے، اور یہ کوئی 500 برس یا 1000 برس پرانی بات نہیں ہے، لیکن اس وقت پانی 2 کلومیٹر اندر کو جا چکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سمندر کے سکڑنے کی وجہ سے انہیں اضافی یعنی بحیرہ مردار کے انتظامیہ کو اضافی اخراجات بھی برداشت کرنا پڑ رہے ہیں، جس میں ٹریکٹر اور پیٹرول اسٹاف کی مد میں سالانہ $5 لاکھ کا اضافی خرچ ہے، کیونکہ سیاحتی مقام سے سیاحوں کو 2 کلومیٹر دور ساحل پر ٹریکٹر کی مدد سے پہنچایا جاتا ہے۔ سمندر کے سکڑنے کی وجہ سے علاقے میں گڑھے بھی پڑ رہے ہیں، اور اس وقت ایسے گڑھوں کی تعداد 5,500 کے قریب ہے، جس کی وجہ سے یہاں تعمیرات کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اسرائیل کی ارضیاتی سروے کے ڈاکٹر کیدی بیل کے مطابق وہ ان گڑھوں کے آنے کی پیشگی اطلاع کے بارے میں کام کر رہے ہیں، اور یہ معلومات حاصل کرنا بہت اہم ہے کیونکہ ساحل کے پاس سے کئی مصروف سڑکیں گزرتی ہیں۔ تاہم گڑھوں کے مسئلے میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ عمل بھی تیز ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر رواں برس 700 کے قریب نئے گڑھے وجود میں آئے، اور گزشتہ برس یہ تعداد کم تھی۔ 1990 کی دہائی میں ان کی تعداد چند درجن تھی۔ اسرائیل نے دریائے اردن کے بحیرہ تبریہ میں جانے والے جنوبی حصے پر ڈیم بنا رکھا ہے، اور یہاں سے پانی کے بہاؤ کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ اسرائیل اس پانی کو اسٹریٹجک کے طور پر دیکھتا ہے، اور اس میں پانی کے ذریعے اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ یہ بحیرہ احمر کے پانی کو صاف کر کے استعمال کر رہا ہے۔ دریائے اردن میں پانی دریائے یرموک سے گرتا ہے، اور یہ دریائے شام سے گزرتا ہے، جس پر شام نے گزشتہ 20 برس کے دوران 40 سے زیادہ ڈیم تعمیر کیے ہیں۔ اس میں اردن کے بعض حلقوں کے خیال میں شام نے اردن سے بدلہ لینے کی خاطر یہ ڈیم تعمیر کیے ہیں، کیونکہ اردن اور اسرائیل نے 1994 میں امن سمجھوتا کیا تھا۔ دوسری جانب اردن نے بھی اپنی ضروریات کے لیے ڈیم تعمیر کیے، جس میں وادی اردن جیسے مشرق وسطیٰ میں واحد جگہ نہیں جہاں ڈیمز کی تعمیر نے دفاعی تنازع کو جنم دیا ہے۔ حال ہی میں بحیرہ مردار کو سوکھنے سے بچانے کے لیے ایک طویل پائپ لائن کے ذریعے بحیرہ احمر سے پانی بحیرہ مردار میں ڈالنے کا منصوبہ تیار کیا گیا، اور امریکہ اس کے لیے کچھ مالی وسائل بھی مہیا کرے گا۔ اس منصوبے کے تحت فلسطین اور اسرائیل کو پینے کا صاف پانی بھی دستیاب ہوگا۔ ایک وقت ایسا آئے گا کہ بحیرہ مردار کا پانی اتنا کثیف ہو جائے گا کہ سکڑنے کا عمل رک جائے گا، لیکن یہ عمل مکمل طور پر خشک نہیں ہوگا۔ اس منصوبے کے تحت بحیرہ مردار نے پانی ڈالنے سے پہلے اس میں سے نمک کو نکالا جائے گا، تاہم تکنیکی، مالی اور سیاسی مشکلات کی وجہ سے مستقبل قریب میں اس منصوبے پر کام شروع ہونے کی توقع نہیں ہے، اور اس صورتحال میں بحیرہ مردار کے ٹکرنے کا عمل آئندہ کئی برسوں تک جاری رہے گا۔ یہ بحیرہ مردار کے مرنے کے عمل کی کہانی نہیں، بلکہ ایک حوصلہ افزا کہانی ہے کہ ایک ایسے خطے میں قدرت اپنے تحفظ کا راستہ کیسے تلاش کرتی ہے، جہاں بسنے والے انسان قدرتی وسائل کی ہمیشہ سے قدر و احتیاط نہیں کرتے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔